अस्सलाम वालेकुम। आई एम रिजवान असलम भट्टी फ्राम पंजाब पुलिस। मैंने पंजाब पुलिस पेरा और पीपीएससी की तैयारी के लिए मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चंस के लेक्चर्स जो हैं स्टार्ट किए हैं। आज के हमारे लेक्चर में 53 क्वेश्चन हैं, ये इस्लामियात के हैं और उर्दू के हैं। जो पंजाब पुलिस के फ़िज़िकल पास कर चुके हैं वो अपने रिटन टेस्ट पर फोकस करें, उनका रिटन टेस्ट बहुत जल्द होने जा रहा है। तो मैं आपको 53 क्वेश्चन डिस्कस करूंगा। इसमें इस वीडियो में पहले 20 क्वेश्चन होंगे टिकटॉक पे और नेक्स्ट 30 क्वेश्चन जो होंगे वो यूट्यूब पे होंगे, यानी कि पूरा लेक्चर जो है ये 52 क्वेश्चंस का है। ठीक है, इसमें टोटल जो है वो 52 या 53 क्वेश्चन है। तो इसमें पहले जो है 20-22 क्वेश्चन टिकटॉक पे होंगे और उससे आगे जो आपने पूरी वीडियो देखनी है, पूरी वीडियो है 53 क्वेश्चन की, और इसमें शॉर्ट वीडियो होगी जो है वो टिकटॉक पे होगी। और बाकी जो है आपने अगर पूरी वीडियो देखनी है तो आपको मेरे यूट्यूब चैनल पीपीएससी एफपीएससी विद सर रिजवान के नाम से जो है इसका लिंक जो है वो टिकटॉक अकाउंट पर प्रोफाइल में ऐड है, बायो में ऐड है। आपने उसमें जाके चैनल को सब्सक्राइब करना है और पूरा लेक्चर वहाँ पे वॉच करना है, वहाँ पे डिटेल्स लेक्चर हैं। तो इस वीडियो में 52 क्वेश्चन है या 53 है, टोटल 53 क्वेश्चन है। तो पहले जो 21 या 22 क्वेश्चन होंगे वो टिकटॉक पे होंगे और उससे आगे आपने देखना है तो फिर पूरा लेक्चर जो है 53 क्वेश्चन का आपको मेरे यूट्यूब चैनल पे मिलेगा। तो आइए अब हम स्टार्ट करते हैं। किस सहाबी को अमीनुल उम्मत का लक़ब अता किया गया है? हज़रत अबू बैदा बिन जराह रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को जो है वो अमीनुल उम्मत का लक़ब अता किया गया है। नेक्स्ट है जी, किस खलीफा के दौर में हज़रत साद बिन अबी वक़ास गवर्नर ऑफ इराक बने? हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के दौर में। नेक्स्ट है जी, तहज्जुद के लगवी मानी क्या है? नींद तोड़कर उठना। नेक्स्ट है जी, रमज़ान के पहले अशरे, दूसरे और तीसरे को क्या कहा जाता है? पहले अशरे को अशरा रहमत, दूसरे को अशरा मगफ़रत और तीसरे को अशरा नजात कहा जाता है। नेक्स्ट है जी, कौन से सहाबी को तर्जुमाल कुरान का एजाज़ बख्शा गया है? हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास को जो है वो तर्जुमाल कुरान का एजाज़ बख्शा गया है। नेक्स्ट है जी, हज़रत साद बिन अबी वक़ास ने कौन सा शहर बनवाया? कूफा। उर्दू की पहली तनकीदी किताब का नाम क्या है? मुकद्दमा शेरो शायरी। नेक्स्ट है जी, अल्लामा इकबाल के पहले शेरी मजमुआ का नाम? अल्लामा इकबाल के पहले 2 शेरी मजमुए थे, एक फ़ारसी और एक उर्दू में। फ़ारसी में जो था उसका नाम इसरार खुदी था, ये 1915 में शाया हुआ। उर्दू में जो था वो बांगे दरा था, ये 1924 में शाया हुआ। तो ये दोनों आपने जहन नशीन कर लेने हैं। नेक्स्ट है जी, मुश्ताक अहमद यूसुफ़ी किस हवाले से पहचाने जाते हैं? तो मिज़ाह निगारी के हवाले से पहचाने जाते हैं। ठीक है, मुश्ताक अहमद यूसुफ़ी मिज़ाह निगार थे। नेक्स्ट है जी, मिज़ाह निगारी क्या होती है? ये मज़ाहिया शायरी जो होती है उसको मिज़ाह निगारी कहते हैं। नेक्स्ट है जी, उर्दू का लफ्ज़ी मतलब क्या है? उर्दू किस ज़बान का लफ्ज़ है? तो उर्दू तुर्की ज़बान का लफ्ज़ है और लफ्ज़ी मानी लश्कर के हैं। नेक्स्ट है जी, किस सहाबी को फ़ाते ईरान कहते हैं? हज़रत साद बिन अबी वक़ास को फ़ाते ईरान कहते हैं। आगे है जी, किस को फ़ाते सिंध कहते हैं? तो मोहम्मद बिन कासम को जो है वो फ़ाते सिंध कहते हैं। नेक्स्ट है जी, फ़ाते खैबर कौन है? हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फ़ाते खैबर हैं। नेक्स्ट है जी, हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को जो है वो जामिया अल कुरान किस सहाबी को कहते हैं? तो हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को कहते हैं। नेक्स्ट है जी, कसीरुर राविया किस सहाबी को कहा जाता है? हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को कसीरुर राविया कहा जाता है, यानी कि इनसे काफ़ी रवायतें हैं हदीस की। नेक्स्ट जी, हवारी रसूल किस सहाबी का लक़ब है? तो हज़रत ज़ुबैर बिन अवाम का जो है लक़ब है। नेक्स्ट है जी, हजूर पर आखिरी वही नाजिल कब हुई? तो 10 हिजरी में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर आखिरी वही नाजिल हुई। नेक्स्ट है जी, अंग्रेज़ों ने उर्दू ज़ुबान के लिए कौन सा कॉलेज कायम किया? फोर्ट विलियम कॉलेज। ये जो अंग्रेज़ थे ना, जब हिंदुस्तान आए तो इनको यहाँ की ज़बान, यहाँ का जोग्राफिया, यहाँ की तहज़ीब सकाफ़त का नहीं पता था, तो इन्होंने फिर एक कॉलेज बनाया फोर्ट विलियम कॉलेज। वहाँ पर इन्होंने अंग्रेज़ी किताबों के उर्दू में तर्जमे करवाए। इस तरह उर्दू में बहुत अदबी काम भी हुआ और अंग्रेज़ों ने जो ख़ुद भी यहाँ के माहौल को जांचा। तो उर्दू ज़बान को समझना ज़रूरी था, इसलिए अंग्रेज़ों ने उर्दू का कॉलेज बनाया जिसका नाम था फोर्ट विलियम कॉलेज। नेक्स्ट है जी, उर्दू का पहला शायर कौन है? अमीर खुसरू जो है उर्दू के पहले शायर हैं। नेक्स्ट है जी, राजा गिद्ध का मुसन्नफ़ कौन है? राजा गिद्ध जो है ये बानो कुद्सिया ने लिखा नावल। नेक्स्ट है जी, मशहूर नज़म साकी नामा के खालिक कौन है? अल्लामा इकबाल मशहूर नज़म साकी नामा के खालिक हैं। इससे आगे जो है वो मेरे यूट्यूब चैनल पे आप लेक्चर्स वॉच कर सकते हैं। टिकटॉक पे फ़िलहाल इतना ही, तो यूट्यूब पूरा लेक्चर जो है वो यूट्यूब पर है। पीपीएससी एफपीएससी विद सर रिजवान, लिंक प्रोफाइल में ऐड है।
جی یہاں پہ ہمارا نیکسٹ کوشچن ہے جی، سورہ کہف میں اصحاب کہف کے ساتھ کس جانور کا تذکرہ ہے؟ تو کتا، اصحاب کہف کے ساتھ کتے کا جو وہ ذکر آیا، یہ واحد جانور ہے کتا جس کا قرآن پاک میں بھی ذکر آیا ہے۔ نیکسٹ ہے جی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایھا النبی قرآن میں کتنی دفعہ جو ہے وہ کہا گیا ہے؟ تو 11 مرتبہ جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایھا النبی کہہ کر جو ہے وہ مخاطب کیا گیا ہے۔ ٹھیک ہے جی، نیکسٹ ہے جی، سورہ بنی واقعہ معراج کا ذکر کس سورہ میں آیا؟ تو واقعہ معراج کا ذکر جو ہے یہ سورہ بنی اسرائیل میں آیا ہے۔ اور واقعہ معراج کب ہوا تھا؟ واقعہ معراج 10 نبوی میں ہوا۔ نیکسٹ ہے جی، مکہ کس ہجری میں فتح ہوا؟ مکہ 8 ہجری میں فتح ہوا۔ نیکسٹ ہے جی، ثانی آدم کس پیغمبر کو کہا جاتا ہے؟ ثانی آدم حضرت نوح علیہ السلام کو کہا جاتا ہے۔ نیکسٹ ہے جی، مرثیہ کس نوعیت کی شاعری کو کہتے ہیں؟ المیہ شاعری، مرنے والے کے غم میں جو شاعری پڑھی جاتی ہے، بیان کرنا، رونا دھونا، ایسی شاعری جس میں رونا دھونا، آہوزاری بیان کی جائے اس کو مرثیہ کہتے ہیں۔ تو پاکستان میں مرثیہ کے حوالے سے کون سا نام مشہور ہے؟ میر انیس کا نام بہت مشہور ہے، اور میر انیس آپ کا کوشچن بھی آ سکتا ہے۔ نیکسٹ ہے جی، ترقی پسند تحریک کا آغاز کب ہوا؟ تو 1936 میں ہندوستان میں ہوا ترقی پسند تحریک کا آغاز۔ ترقی پسند تحریک جو تھی یہ ادب میں نئی نئی اصطلاحیں جو ہیں وہ لائے گئے، ظلم کے خلاف لکھنا شروع ہو گئے جو ادیب تھے، تو اس کو ترقی پسند تحریک کہا جاتا ہے۔ نیکسٹ ہے جی، روزنامہ جنگ کے بانی کون ہے؟ تو میر خلیل الرحمن جو ہیں وہ روزنامہ جنگ کے بانی ہے، یہ ہمارا اخبار ہے نا روزنامہ جنگ، اس کے بانی ہیں۔ نیکسٹ ہے جی، یہ بھی پوچھا جاتا ہے۔ نیکسٹ ہے جی، خوشبو اور ماہ تمام کس شاعرہ کے کلیات ہیں؟ خوشبو اور ماہ تمام جو ہے یہ پروین شاکر بڑی مشہور شاعرہ ہیں پاکستان کی، یہ ان کے کلیات ہیں یعنی کہ ان کی کتابیں ہیں۔ نیکسٹ ہے جی، پنجاب کے کس شاعر کو صاحب اسلوب کہتے ہیں؟ تو شکیب جلالی کو، یہ بھی بڑا امپورٹنٹ ہے، شکیب جلالی کو پنجاب کا صاحب اسلوب کہتے ہیں۔ نیکسٹ ہے جی، نثر کا لفظی مطلب کیا ہے؟ نثر کا لفظی مطلب ہے بکھرا ہوا۔ نیکسٹ ہمارے پاس اسلامیت کے کوشچن ہیں کہ حج کب فرض ہوا؟ 9 ہجری میں فرض ہوا تھا، اور یہ بھی یاد رکھیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حج کیا تھا، ٹھیک ہے نا، یہ کوشچن آتا ہے کہ آپ نے کتنے حج کیے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حج کیا، ٹھیک ہے، کب؟ 10 ہجری میں۔ تو حج کب فرض ہوا تھا؟ 9 ہجری میں فرض ہوا تھا۔ آگے جی، خلیف اللہ کن کو کہا جاتا ہے؟ خلیف اللہ کن کو کہا جاتا ہے؟ حضرت داؤد علیہ السلام کو خلیف اللہ یعنی کہ اللہ کا خلیفہ کہا جاتا ہے۔ نیکسٹ ہے جی، خلیل اللہ کن کو کہا جاتا ہے؟ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کو خلیل اللہ کہا جاتا ہے۔ نیکسٹ ہے جی، روح اللہ کن کو کہا جاتا ہے؟ تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو روح اللہ کہا جاتا ہے۔ نیکسٹ ہے جی، ذبیح اللہ کن کو کہا جاتا ہے؟ تو حضرت اسماعیل علیہ السلام کو ذبیح اللہ کہا جاتا ہے۔ نیکسٹ ہے جی، پہلا غزوہ کا نام غزوہ ابوا، ٹھیک ہے۔ نیکسٹ ہے جی، روزہ کب فرض ہوا؟ 2 ہجری میں۔ نماز عید الفطر کا حکم کب آیا؟ 2 ہجری میں۔ جہاد کب فرض ہوا؟ 2 ہجری میں۔ غزوہ بدر کب ہوئی؟ 2 ہجری میں۔ نیکسٹ ہے جی، زکوٰۃ کب فرض ہوئی؟ 2 ہجری میں، لیکن باقاعدہ احکامات 8 ہجری میں آئے، ٹھیک ہے، فرض 2 ہجری میں ہوئے تھے۔ نیکسٹ ہے جی، قربانی کے دن کو کیا کہا جاتا ہے؟ یوم نحر کہا جاتا ہے۔ نیکسٹ ہے جی، صلح حدیبیہ کو کیا کہا جاتا ہے؟ فتح مبین بھی کہا جاتا ہے۔ صلح حدیبیہ کب ہوا تھا؟ صلح حدیبیہ 6 ہجری میں ہوا تھا، ٹھیک ہے۔ اور کس نے صلح حدیبیہ کو قلم بند کیا تھا؟ تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے قلم بند کیا تھا۔ تو صلح حدیبیہ کو فتح مبین بھی کہا جاتا ہے، اس کے علاوہ نصر عزیز بھی کہا جاتا ہے۔ نیکسٹ ہے جی، یوم الفرقان کس کو کہا جاتا ہے؟ تو غزوہ بدر کو، ٹھیک ہے نا، حق اور باطل کے دن کا اس دن فرق ہوا تھا، تو جو ہے وہ یوم الفرقان کس دن کو کہا جاتا ہے؟ غزوہ بدر کے دن کو کہا جاتا ہے، جس دن غزوہ بدر ہوئی جب۔ اسلام کے پہلے سپہ سالار کون تھے؟ اسلام کے پہلے سپہ سالار حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے، یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا تھے، تو اسلام کے پہلے کمانڈر سپہ سالار حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے۔ نیکسٹ ہے جی، اسلام کے پہلے شہید کون تھے؟ حضرت حارث بن ابی حالہ اسلام کے پہلے شہید تھے، یہ بڑے امپورٹنٹ کوسچن ہے تمام ہی، ٹھیک ہے نا جی، یہ پیپروں میں آتے ہیں، پی پی ایس سی میں بھی اور پنجاب پولیس جو اب آئی ان کے لیے بہت عام ہے۔ نیکسٹ اسلام کے پہلے شہید حضرت حارث بن ابی اعلیٰ ہیں۔ اسلام کی پہلی خاتون شہید حضرت سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، ٹھیک ہے نا۔ نیکسٹ ہے جی، اسلام کا پہلا تیر چلانے والے کون سے صحابی ہیں؟ تو حضرت سعد بن ابی وقاص نے اسلام کا پہلا تیر جو ہے وہ چلایا، ٹھیک ہے۔ نیکسٹ ہے جی، اللہ نے زمین آسمان کتنے دن میں بنائے؟ تو 6 دن میں، ٹھیک ہے نا، یہ کوشچن بھی آتا ہے۔ نیکسٹ ہے جی، خانہ کعبہ کی پہلی دفعہ تعمیر کس نے کی؟ حضرت آدم علیہ السلام نے کی تھی۔ نیکسٹ
नेक्स्ट है जी, कौन सी सरजमीन जो है वो नबियों की सरजमीन है? तो फ़लस्तीन जो है वो नबियों की सरजमीन है। तो आज हमारा ये क्वेश्चन जो है वो कंप्लीट हुए। तो इसी तरह मेरे चैनल को जो सब्सक्राइब करें, डेली बेसिस वीडियोस को वॉच करें, और जो है आप जो है इसको शेयर करें, कमेंट्स में अपनी राय ज़रूर दें। तो जो है अपनी तैयारी अच्छे से जारी रखें, अपने तौर पर भी तैयारी करते रहें। अपनी इंग्लिश, बेसिक मैथ और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन जो वो तैयार करें। आपके पास पंजाब पुलिस वालों के पास बहुत थोड़ा टाइम है, जिनका फिज़िकल हो चुका है, 1 हफ्ते 1.5 हफ्ते के दरम्यान आपका पेपर होगा। तो अपनी तैयारी को जो है भरपूर अंदाज में करें। आप सबका बहुत शुक्रिया जी। अल्लाह हाफिज़।